व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सूरतुल काफ़ बामानी और बामुहावरा तर्जमा और उसके बाद तशरीह। पहले बामानी तर्जमा आयत नंबर 18। व तहसबहुम, और आप ख्याल करेंगे उनको, ऐकाज़म बेदार, वहुम, हालांकि वो रकूद सोए हुए हैं, वनुकल्लिबुहुम, और हम करवटें बदलते हैं उनकी, ज़ातल यमीन, दाएं तरफ, व ज़ात शिमाल, और बाएं तरफ, व कल्बुहुम, और उनका कुत्ता, बासितुन, फैलाए हुए है, ज़िराइही, अपने दोनों बाजू, बिलवसीद, दहलीज़ पर। लवितलाता, अगर आप झांकें, अलैहिम, उन पर, लवल्लैता, तो आप पीठ फेर लें, मिनहुम, उनसे, फ़िरारम वाला मुलेता, भागते हुए, और ज़रूर आप में भर जाएगी, मिनहुम, उनकी, रोबा, दहशत। आयत नंबर 19। व कदालिका, और इसी तरह, बअसनाहुम, हमने दोबारा उठा खड़ा किया उनको, लियतसाअलू, ताकि वो एक दूसरे से सवाल करें, बैनहुम, आपस में, काला, कहा, काइलुम मिनहुम, एक कहने वाले ने उनमें से, कम, कितना अरसा, लबिस्तुम, तुम ठहरे हो, कालू, उन्होंने कहा, लबिसना, हम ठहरे हैं, यौमन, एक दिन, औ बाद यौम, या दिन का कुछ हिस्सा। कालू, उन्होंने कहा, रब्बुकुम, तुम्हारा रब, आलमु, खूब जानता है, बिमा लबिस्तुम, जितना अरसा तुम यहाँ ठहरे हो, फवासु, चुनाचे तुम भेजो, आखदाकुम, अपना एक आदमी, बेवारकिकुम, हादिही, अपने इस चांदी के सिक्के के साथ, इलल मदीनते, शहर की तरफ, फल यंजुर, चुनाचे चाहिए कि वो देखे, अय्युहा, कौन सा इस शहर का, अज़ का, ज़्यादा पाकीदा है, तामन, खाने के लिहाज से, फलियातिकुम, फिर चाहिए कि वो ले आए तुम्हारे पास, बिरिज़्क़िम मिन्हु, खाना उसमें से, वलयतलत्तफ़, और चाहिए कि वो नरमी से बात करे, वला युशरन्ना, और ना हरगिज़ वो आगाह कर दे, बेकुम, तुम्हारे बारे में, आखदा, किसी को। आयत नंबर 20। इन्नहुम, बिलाशुबा वो, इन यज़हरू, अगर मुतले यानी गालिब हो गए, अलैकुम, तुम पर, यरजुमुकुम, तो वो संसार कर देंगे तुम्हें, आओ युईदुकुम, या वो लौटा लेंगे तुम्हें, फि मिल्लतिहिम, अपने दीन में, वलन तुफ्लिहू, और हरगिज़ नहीं तुम फलाह पाओगे, इज़न, उस वक़्त, अबदा, कभी भी। अब बामुहावरा तर्जमा और उसकी तशरीह। आयत नंबर 18। व तहसबहुम ऐकाज़म वहुम रकूद, और आप उनको जागते हुए ख्याल करेंगे, वहुम रकूद, हालांकि वो सोए हुए हैं, यानी उनकी आंखें खुली होती थी जिस तरह जागने वाले शख्स की होती थी। बाज़ कहते हैं कि ज़्यादा करवटें बदलने की वजह से वो बेदार जागते जागते नज़र आते थे। वनुकल्लिबुहुम ज़ातल यमीन व ज़ात शिमाल, और हम उनकी दाएं तरफ और बाएं तरफ करवटें बदलते हैं, ताकि उनके जिस्मों को मट्टी ना खाए। व कल्बुहुम बासितुन ज़िराइही बिलवसीद, और उनका कुत्ता गार के दहाने पर अपने दोनों बाजू फैलाए हुए है, लवितलाता अलैहिम, लवल्लैता मिनहुम फ़िरारम वला मुलेता मिनहुम रोबा, अगर आप उनको झांक कर देखें तो उनसे ज़रूर भागते हुए पीठ फेर लें, और आप ज़रूर उनसे रोब में भर दिए जाएं। ये उनकी हिफाजत के लिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का एक इंतज़ाम था, ताकि उनके करीब कोई जा ना सके। आयत नंबर 19। व कज़ालिका बअसनाहुम, और इसी तरह हमने उनको जगाया, यानी जिस तरह हमने उनको अपनी कुदरत से सुला दिया था, इसी तरह 300
9 سال کے بعد، 309 سال کے بعد ہم نے ان کو اٹھا دیا، اور اس حال میں اٹھایا کہ ان کے جسم اس طرح صحیح تھے جس طرح 300 سال قبل سوتے وقت تھے۔ اسی لیے آپس میں ایک دوسرے سے انہوں نے سوال کیا، لیتساءلوا بینہم، تاکہ وہ آپس میں ایک دوسرے سے سوال کریں۔ قال قائل منہم کم لبثتم، ان میں سے ایک کہنے والا اس نے کہا کہ تم کتنا عرصہ یہاں ٹھہرے ہو، تم کتنی دیر یہاں پہ ٹھہرے ہو؟ قالوا لبثنا یوما او بعض یوم، وہ بولے ہم ایک دن یا دن کا کچھ حصہ ٹھہرے ہیں۔ گویا جس وقت وہ غار میں داخل ہوئے اس وقت صبح کا وقت تھا، صبح کا پہلے پہر تھا، اور جب بیدار ہوئے جاگے تو دن کا آخری پہر تھا۔ اس طرح وہ سمجھے کہ شاید ہم ایک دن یا اس سے بھی کم دن کا کچھ حصہ سوئے رہے ہیں۔ قالوا ربکم اعلم بما لبثتم، پھر وہ بولے تمہارا رب خوب جانتا ہے۔ تاہم کثرت نوم، زیادہ نیند کی وجہ سے وہ سخت تردد میں رہے، اور بالآخر معاملہ اللہ کے سپرد کر دیا کہ وہی صحیح مدت جانتا ہے۔ قالوا ربکم اعلم، تمہارا رب خوب جانتا ہے۔ بما لبثتم فابعثوا احدکم بورقکم ہذہ الی المدینۃ، جتنی دیر تم یہاں ٹھہرے ہو چنانچہ اب تم اپنے یہ چاندی کے سکے دے کر اپنا ایک آدمی شہر کی طرف بھیجو۔ فَلْيَنْظُرْ أَيُّهَا أَزْكَىٰ طَعَامًا فَلْيَأْتِكُم بِرِزْقٍ مِّنْهُ وَلْيَتَلَطَّفْ وَلَا يُشْعِرَنَّ بِكُمْ أَحَدًا، پھر وہ دیکھے کہ اس شہر کا کون سا شخص طعام کے کھانے کے لحاظ سے پاکیزہ تر ہے، کس کا کھانا پاک ہے، پاکیزہ ہے۔ بیدار ہونے کے بعد خوراک، جو انسان کی سب سے اہم ضرورت ہے، بنیادی ضرورت ہے، کا سر و سامان کرنے کی فکر ان کو لاحق ہوئی۔ اس شہر کا کون سا بندہ طعام کے لحاظ سے، کھانے کے لحاظ سے پاکیزہ تر ہے، تو وہ اس میں سے تمہارے لیے کچھ کھانا لے آئے، اور وہ خوب نرمی سے بات کرے اور تمہارے متعلق بالکل کسی کو نہ بتائے۔ احتیاط اور نرمی کی تاکید اسی اندیشے کے پیش نظر کی جس کی وجہ سے وہ شہر سے نکل کر ایک ویرانے میں آئے تھے۔ اس کو تاکید کی کہ کہیں اس کی رویے سے شہر والوں کو ہمارا پتہ نہ چل جائے، علم نہ ہو جائے، اور کوئی نئی مصیبت ہم پر نہ آ پڑے۔ اگلی آیت میں جس طرح بیان ہوا ہے، آیت نمبر 20، اِنَّهُمْ إِن يَظْهَرُوا عَلَيْكُمْ يَرْجُمُوكُمْ، بلا شبہ اگر وہ تم پر مطلع ہو گئے، ان کو اطلاع مل گئی، ان کو پتہ چل گیا، یرجموکم، تو وہ تم کو رجم کر دیں گے، او یعیدکم فی ملتہم، یا تمہیں اپنے دین میں واپس لوٹا لیں گے، ولن تفلحوا اذن ابدا، پھر اس وقت تم ہرگز فلاح نہیں پا سکو گے۔ یعنی آخرت کی جس کامیابی کے لیے ہم نے یہ صعوبت، مشقت، تکلیف برداشت کی ہے، ظاہر بات ہے کہ اگر شہر والوں نے ہمیں مجبور کر کے پھر آبائی دین کی طرف واپس لوٹا دیا تو ہمارا اصل مقصد ہی فوت ہو جائے گا، ہماری محنت بھی برباد ہو جائے گی، اور ہم نہ دین کے رہیں گے نہ دنیا کے رہیں گے۔ واللہ عالم بالصواب، وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔